अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज अभी थोड़ी देर पहले एक बच्ची का मैं मैसेज पढ़ रही थी, तो उसने मुझे कुछ मैसेज लिखे और फिर डिलीट कर दिए। तो मैं उसको पूछा कि क्या बात है, तो उसने कहा कि मैं दुरूद शरीफ नहीं पढ़ पा रही जितना मैं सोचती हूँ, और दिन में बहुत कम पढ़ पा रही हूँ, और ये मुझे बहुत डिसहार्टनिंग है और मुझे लगता है कि कबूल नहीं हो रहा। और तो मैं इस वजह से बहुत डिसहार्ट, यानी कि आप दिल बर्दाश्त हो जाते हैं, और फिर सोचती हूँ कि जब कबूल नहीं हो पा रहा तो क्यों पढ़ूं। तो देखें, बेशक अगर यहाँ बैठी मैं आप लोगों से दुरूद शरीफ की बात कर रही होती हूँ, दुरूद शरीफ के लिए इनकरेज कर रही होती हूँ, तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं खुद को ही बहुत ज्यादा दुरूद शरीफ पढ़ पा रही होती हूँ। कितनी दफा वसवसे मेरे ज़हन में भी आते हैं, कितनी दफा यानी कि मुझे अफसोस होता है कि ओहो आज सारा दिन मैं सही तरह फोकस करके दुरूद शरीफ नहीं पढ़ पाई, बस चलते फिरते पढ़ रही थी। फिर अफसोस होता है कि अच्छा चलते फिरते पढ़ रही थी तो ये काम करते हुए याद क्यों नहीं रहा, मैंने ये टाइम सारा क्यों वेस्ट कर दिया, और मैंने इसमें क्यों नहीं पढ़ा। तो देखिए, इन हालात में ये सबके ऊपर आते हैं, ठीक है। और इसके लिए सबसे जरूरी है कि हम अपने लिए ना कोई इंकरेजमेंट के सोर्सेस रखा करें। मैं जब इस तरह की मायूसी में पहले जब जाया करती थी और बहुत ही दिल बर्दाश्त हो जाती थी, तो मैं कुछ वीडियोस मैंने अपने पास रखी हुई थी जो मैं देखा करती थी, जिनसे मुझे इंकरेजमेंट मिलती थी। जैसे कुछ आप वाकयात नोट करके रख लेते हैं, बुक्स अगर आप पढ़ते हैं तो उसमें कुछ आप लाइक कि जिनसे आपको इंकरेजमेंट मिलती है। फिर ये जो कबूलियत वाला अक्सर हमारे ज़हन में आता है ना कि पता नहीं कबूल हो रहा है जो दुरूद शरीफ मैं पढ़ रही हूँ कि नहीं। ये यूट्यूब की वीडियोस पे भी अक्सर मैं कमेंट्स में देख रही थी कि चंद लोगों ने लिखा हुआ था कि हमें लगता है कि हमारा दुरूद शरीफ कबूल नहीं हो रहा। तो देखिए, नमाज के मतलब कहा जाता है कि अगर दिखावे की नमाज हो या एक अच्छी नीयत से ना पढ़ी गई हो नमाज, तो अल्लाह ताला इसको कबूल ना करे और मुंह पे भी मार दी जाएगी। लेकिन दुरूद शरीफ के मतलब कभी ऐसा नहीं कहा गया। मजीद ये कि जब जब आपको दुरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक मिलती है तो ये सारी की सारी बात नजरे करम की होती है। और मायूस हो जाना इस बात पे कि मैं इतना दुरूद शरीफ नहीं पढ़ पा रही या नहीं, मैंने टाइम जाया हो गया, तो देखें मजीद टाइम इस मायूसी में और इस पछतावे में वेस्ट करने से बेहतर है कि अब जो वक्त हमारे हाथ में है और जो आगे आने वाला है हम उस पे फोकस करें। अक्सर अगर आपको काम करते हुए अगर आपको याद नहीं रहता कि आपने दुरूद शरीफ पढ़ना था या लाइक, तो आप अपने लिए ना जब आप कोई चीजें याद आया करें तो आप अपने लिए कुछ रिमाइंडर्स सेट कर लिया करें। जिस तरह मैं अपने लिए मोबाइल तो हर वक्त हाथ में होता है, तो मैं उस पे अपने लिए लाइक रिमाइंडर्स लगा लेती हूँ। हर रोज का सुबह उठती हूँ तो मेरा रिमाइंडर यानी कि मोबाइल के ऊपर आ रहा होता है कि दुरूद शरीफ पढ़ना है। जितना दुरूद शरीफ जो मैंने टारगेट रखा होता है, लेट्स अज्यूम कि आज मैंने अगर 1000 कम अज कम मैंने जरूर पढ़ना है, तो जैसे वो पूरा हो जाता है तो उसके बाद मैं अपनी वो काउंटिंग करती जाती हूँ और मैं उसको टिक मार्क कर देती हूँ, ठीक है, कि ओके आज का मेरा ये ऑब्जेक्टिव अचीव हो गया, अब मैंने खुला दुरूद शरीफ पढ़ना है। अच्छा, अब काम करते हुए किस तरह में मुझे याद रहे कि अच्छा मुझे दुरूद शरीफ पढ़ना है, तो उसके लिए आपको स्टिकी नोट्स होते हैं ना, जैसे जो कलरफुल पेपर्स होते हैं वो, या आपको और निशानी, आप जहां ज्यादा काम करते हैं, जैसे अगर मैं लैपटॉप पे ज्यादा काम करती हूँ तो मैंने अपना लैपटॉप पे एक छोटी सी चिट लगाई हुई कि जब मैं लैपटॉप खोलूं तो मेरे पास ऊपर अक्सर रिमाइंडर आ रहा होता है या लिखा होता है कि अच्छा दुरूद शरीफ पढ़ना है, काम करिए दुरूद शरीफ पढ़ लो, ठीक है। वो जब जब आपकी नजर पड़ेगी। फिर अगर उसके बाद अगर मेरा वक्त जो है जैसे वो लेट्स अज्यूम के लॉन्ड्री रूम में गुजरता है या किचन में गुजरता है, तो किचन के फ्रिज के ऊपर छोटा सा स्टिकर लगा लें या छोटा सा पेपर लिख लें कि दुरूद शरीफ पढ़ना है, या खाली दुरूद शरीफ लिख लें, जिसको यानी कि अपनी ऐसी कोई निशानी रख लें कि जिससे आपको याद आ जाए। और मजीद ये कि यहाँ पे एक और भी बात मैं करूंगी कि अक्सर हम लोग तस्वीर पे जैसा बहुत ज्यादा दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, तो काउंटर जो प्लास्टिक काउंटर्स होते हैं जिनकी आवाज भी नहीं आती, वो भी आप अपने हाथ में रख सकते हैं। वो आपके हाथ में होता है, अगर आप पढ़ना भूल भी जाए तो हाथ में फिर आपको एकदम एहसास होता है कि अच्छा कुछ आपकी लाइक उंगली के गिर्द आपके काउंटर लिपटा हुआ है, तो अच्छा आपको दुरूद शरीफ पढ़ना था। तो अपने आप को देखें, हमें प्रिपेयर करना है इन तमाम चीजों के लिए कि हम इसको ना भूलें। ठीक है, कभी वक्त आता है हम भूल जाते हैं, लेकिन उस वक्त को फिर हमने पछताने में बिल्कुल जाया नहीं करना।
تو میں نے سوچا میں اس پہ بات کروں، اور مایوس مت ہوا کرے. دیکھیں ہمیشہ یہ سوچا کرے، اپنے ذہن کو کنٹرول کرنے کے لیے بہت ہمیں صلاحیت دی ہے. تو میں نے پھر یہ سوچنا شروع کر دیا، میں نے اپنی ہوپس کو تھوڑا سا کم کر لیا، ٹھیک ہے، کہ میں نے یہ سوچنا شروع کیا کہ اچھا سعدیہ، جب بھی تم درود شریف پڑھو گی تو فرشتے اس وقت آسمان سے نازل ہونا شروع ہو جائیں گے. میں انہیں نہیں دیکھ سکتی، لیکن جس طرح میرے پاس ایک بلی ہے، میری پیٹ کیٹ ہے، تو میں سنا ہے کہ جانوروں کو فرشتے نظر آتے ہیں. تو میں اسی چیز میں خوش ہو جایا کرتی تھی، اچھا چلو میری بلی کو، یہ میرے پاس آ کے بیٹھ گئی ہے تو اس کو اس کو فرشتے نظر آ رہے ہوں گے، اور ذرا سا وہ ادھر ادھر دیکھتی تھی تو میں بڑی خوش ہو جاتی تھی. مزید یہ کہ پھر اس چیز کو ہمیشہ میں نے سوچا کہ اچھا جب میں درود شریف پڑھوں گی تب فرشتے وہ درود شریف جو ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جا کر پیش کریں گے میرے نام کے ساتھ، اور وہ کہیں گے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے سعدیہ نے یہ درود شریف بھیجا ہے، اور نہ صرف میرا نام لیں گے بلکہ میرے والدین کا بھی نام لیں گے. تو آپ دیکھیں اس سے بڑھ کر آپ کو اور کیا چاہیے؟ ٹھیک ہے، یہ بات ہمارے سوچنے کی اور اس بات کو ماننے کی ساری بات ہے کہ آپ کا نام حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں فرشتے جا کے پیش کریں. تو یہ چند باتیں اور چیزیں ہوتی ہیں، مایوس مت ہوا کریں. اگر لیٹس اسیوم آپ نے کسی دن ٹارگٹ رکھا ہوا ہے کہ آج میں اتنا درود شریف پڑھنا نہیں پڑھا گیا تو کوئی بات نہیں. یہ شیطان کا حربہ ہوتا ہے، وہ وسوسے ہمارے دلوں میں ڈالتا ہے کہ ہم کسی طرح اللہ تعالیٰ سے اپنا جو تعلق ہے یا جو ایک رابطہ ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہماری محبت کا ایک رابطہ ہے درود شریف کے تھرو، اس کو وہ ڈسٹرب کرے. تو پلیز آپ اپنے آپ کو زیادہ بہتر طریقے پہ آپ جانتے ہوں گے کہ آپ اپنے مائنڈ کو، اپنے دل کو کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں اور کس طرح اس راہ پر مسلسل رکھ سکتے ہیں. آپ کو معلوم ہوگا کہ کیا چیز سنتے ہیں تو آپ کو انکریجمنٹ ہوتی ہے. جیسے آئی نو کہ میوزک کے بارے میں بہت سارے فتوے اور بہت ساری چیزیں آتی ہیں، لیکن مجھے پتا ہے کہ پچھلے دنوں مجھے سے فیل ہو رہا تھا کہ میں درود شریف پڑھتے ہوئے وہ انرجی اور وہ لائک ایک جذبہ وہ نہیں آ رہا، وہ مسنگ ہے. تو میں نے یوٹیوب پہ کچھ پرانی نعتیں تھیں وہ لگا لی، ان کو میں نے سنا تو خود بخود لائک درود شریف آپ کو ویسے ہی بہت ایک سافٹ دل کا مالک بنا دیتا ہے. تو وہ خود بخود ایسا لگ رہا تھا کہ ساری حضور پاک کی جو محبت جو مجھے سے لگ رہا تھا کہ شاید پتہ نہیں کہیں کھو گئی ہے، وہ واپس لائک آپ کو فیل دوبارہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں، آنکھوں سے آنسو نکلنا شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر آپ پہلے سے بھی جوش و خروش سے آپ وہ درود شریف پڑھنا شروع کر دیتے. اسی طرح میں آپ کے پاس جو موبائل میں آپ نعتیں رکھ سکتے ہیں، آپ صوفیانہ کلام آپ سن سکتے ہیں. اور اچھا سوری، ہاں ویڈیو کلوز کرنے سے پہلے مجھے ایک بات یاد آئی کہ اکثر مجھے لوگ کہتے ہیں کہ اچھا وہ آئی تھنک درود شریف کا ایک چینل ہے قافلہ درود، کہ وہاں پر آپ سے بات ہوئی تھی، اور آپ نے جو درود شریف کا گروپ بنایا ہوا ہے واٹس ایپ پہ، وہاں پہ ہم نے شاید آپ کو بتایا ہے کچھ ایسا کر کے. تو پلیز میری شاید لوگ کہتے ہیں آواز ملتی ہے اس چینل پہ، جو خاتون ہے وہ جو ویڈیوز بناتی ہیں، لیکن میرا درود شریف کا صرف یہی چینل ہے، اور جو موبائل نمبر میں نے دیا ہوا ہے یا ای میل ہے اسی پہ میں سب سے بات کرتی ہوں. اس کے علاوہ اور کہیں پہ میری کسی سے کوئی بات نہیں ہوتی. مزید یہ کہ قافلہ درود جو ہے وہ بہت ہی خوبصورت چینل ہے، پلیز آپ لوگ بھی اس کی ویڈیو ضرور سنا کریں. میں بھی اس کی ویڈیو سنتی ہوں اور بہت انکریجمنٹ ملتی. بہت سارا درود شریف پڑھیں، دوسروں کو درود شریف پڑھنے کی تلقین کریں، اور سب مسلمانوں کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے سب کے حق میں دعا کریں. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.